मोहब्बत और सेक्स के फर्क को तो समझते हैं ना आप लोग के नहीं? अगर नहीं तो बतौर माहिर नफ्सियात आज मैं आपको ये फर्क समझा देता हूँ। हालांकि इस मौजू पर लिखने और समझाने के लिए एक खास हौसले और हिम्मत की जरूरत होती है। आज मैं वो हौसला और हिम्मत इकट्ठी करके आपसे खुलकर इस मौजू पर बात करना चाहता हूँ। यहाँ मैं आपको ये बात भी बताता चलूं कि मैंने आज से पहले अपनी किसी तहरीर में लफ्ज सेक्स का इस्तेमाल नहीं किया, क्योंकि ये लफ्ज हमारे माशरे में टैबू है और चूंकि मैं अपने माशरे का बेहद एहतराम करता हूँ, इसलिए मैं टैबू अल्फाज इस्तेमाल करने से परहेज करता हूँ। लेकिन अब तक मेरे पास लुटी हुई लड़कियों की इतनी बड़ी तादाद आ चुकी है कि अब मैं ये लफ्ज खुलकर इस्तेमाल करके आपको समझाना चाहता हूँ। उम्मीद है आपको बात समझ आ जाएगी। आजाद माशरे में एक लड़का जब एक लड़की को देखता है तो अगर वो लड़की उस लड़के को अच्छी, खूबसूरत या प्यारी लगे तो उसका उसके साथ सेक्स करने को दिल करता है। तो वो लड़का उस लड़की से खुलकर डायरेक्ट पूछ लेता है कि मैं तुम्हारे साथ सेक्स करना चाहता हूँ। अगर वो लड़की सेक्स करना चाहती हो तो वो हाँ कर देती है, और हाँ करने के बाद दोनों लड़का और लड़की बाहम रजामंदी से सेक्स कर लेते हैं। और अगर वो लड़की सेक्स नहीं करना चाहती तो वो लड़के को इनकार कर देती है। इनकार के बाद लड़का ना उस लड़की के इनकार का बुरा मनाता है और ना ही इनकार के बाद उस लड़की के पीछे पड़ता है, ना ही उस लड़की की मिन्नतें करता है, क्योंकि आजाद मुआशरे में नो का मतलब नो होता है, यानी इनकार का मतलब इनकार होता है। इसलिए इनकार के बाद लड़का लड़की के पीछे पड़ने और मिन्नतें करने की बजाय अपने रास्ते पर आगे बढ़ जाता है। यहाँ मैं आपको ये बात भी बताता चलूं कि आजाद मुआशरे में किसी लड़के का किसी लड़की के पीछे पड़ना, उसकी मिन्नतें करना हिरासमेंट में आता है। वहां कोई लड़का किसी लड़की को हिरास करना अफोर्ड नहीं करता। अब ये सारी बात ठीक है या गलत, इसको जज करने से पहले मशरिकी मुआशरे का हाल सुन लें। मशरिकी मुआशरे का लड़का जब किसी लड़की को देखता है तो उसे वो लड़की अच्छी लगती है, इतनी अच्छी कि उसका दिल भी उसके साथ सेक्स करने को चाहता है। अब वो अगर खुलकर उस लड़की को ये कह दे कि मैं तुम्हारे साथ सेक्स करना चाहता हूं, तो मशरिकी लड़की उस लड़के की ये बात सुनकर शदीद गुस्से में आ जाती है। लड़की गुस्से में आकर लड़के की इतनी बेइज्जती करेगी कि लड़का तमाम उम्र चाह कर भी उस बेइज्जती को अपने अंदर से नहीं निकाल पाएगा। इसीलिए एक दौर में लड़के लड़की की बेइज्जती से बचने के लिए उसके घर शादी का पैगाम भिजवाते थे। इस बात को हम अपने मुआशरे का हुस्न करार दे सकते हैं कि कोई भी मशरिकी लड़की किसी लड़के के साथ बगैर किसी मुआशरती या मजहबी इजाजत के सेक्स नहीं करना चाहती, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि ना सिर्फ हमारा मजहब बल्कि मुआशरा भी ऐसा करने की इजाजत नहीं देता। अब चूंकि हमारा मुआशरा मुनाफकत का शिकार हो गया है, इसलिए इसके अंदर बसने वाले लड़कों ने भी मुनाफकत इख्तियार कर ली है। अब जब कोई लड़का किसी लड़की को देखता है तो जब वो लड़की उसे अच्छी लगती है तो वो उससे निकाह या शादी का पैगाम भिजवाने या डायरेक्ट ये कहने की बजाय कि मैं तुम्हारे साथ सेक्स करना चाहता हूं, वो ये कहता है कि मुझे तुमसे मोहब्बत है। यहाँ ये बात भी याद रहे कि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूं लड़कियों को ट्रैप करने का सबसे जबरदस्त जुमला है। कुछ लड़के इस जुमले के साथ एक और जुमला शामिल कर देते हैं कि मैं तुम्हारे साथ शादी करना चाहता हूँ। लड़की ये दोनों जुमले सुनकर दीवानी हो जाती है। हालांकि हमारे मुआशरे में ना अकेला लड़का शादी कर सकता है और ना ही लड़की, इसलिए हमारे मुआशरे में किसी लड़के का किसी लड़की से डायरेक्ट मोहब्बत या शादी का इजहार सिवाय धोखे के कुछ भी नहीं होता। मोहब्बत के नाम पर लड़की की इस दीवानगी में मजीद इजाफा तब होता है
جب لڑکا لڑکی کی تعریفیں کرتا ہے، اس کی منتیں کرتا ہے، اس کے پیچھے بھاگتا ہے، اسے مناتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں کسی لڑکے کا کسی لڑکی کے پیچھے پڑنا، اس کی منتیں کرنا محبت کہلاتا ہے۔ پھر جب لڑکی محبت کے نام پر لڑکے کی مکمل دیوانی ہو جاتی ہے تو لڑکا اسے اپنا مطلب پورا کرنے یعنی سیکس کرنے کو کہتا ہے۔ لڑکی محبت کے نام پر اپنی دیوانگی میں لڑکے کے ساتھ سیکس کر لیتی ہے۔ جیسے ہی دونوں کے درمیان سیکس ہوتا ہے، لڑکے کا مطلب پورا ہو جاتا ہے، لڑکا لڑکی کو اگنور کرنے لگتا ہے اور صرف تب ہی منہ لگاتا ہے جب لڑکی اسے سیکس فراہم کرتی ہے۔ بطور ماہر نفسیات مجھے اس بات پر شدید دکھ ہوتا ہے کہ ایک لڑکا اپنی سیکچول ڈیزائر یعنی جنسی خواہش کو پورا کرنے کے لیے دنیا کے سب سے خوبصورت اور طاقتور جذبے محبت کا استعمال کرتا ہے۔ منافق لوگوں کے لیے محبت سیکس کو حاصل کرنے کا جال ہے۔ میں آزاد معاشروں کو پسند تو نہیں کرتا، مگر مجھے ان کی یہ بات ضرور پسند ہے کہ ان میں کوئی لڑکا کسی لڑکی کو محبت کے نام پر دھوکہ نہیں دیتا۔ وہ اپنی سیکچول فرسٹریشن کو محبت کا لباس نہیں پہناتا۔ آپ کو یہ بات مکمل سمجھانے کے لیے یہاں میں آپ سے ایک واقعہ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ کچھ دن پہلے میں رات 11 بجے ایک دوست سے مل کر گھر واپس آ رہا تھا کہ گاڑی ڈرائیو کرنے کے دوران ایسے ہی میری نظر سڑک کی دوسری طرف پڑی تو میں نے دیکھا کہ ایک لڑکا اپنی بائک پر بیٹھا بس سٹاپ پر بیٹھے ایک شیمیل سے باتیں کر رہا ہے۔ میں نے سڑک کے دوسری طرف ہی گاڑی روک دی اور اسے دیکھنے لگا۔ میں نے دیکھا کہ وہ لڑکا تقریباً آدھا گھنٹہ اسی شی میل کی منتیں کرتا رہا۔ جب اس شی میل نے لڑکے کی بات نہ مانی تو اس لڑکے نے بائک چلائی اور وہاں سے چلا گیا۔ تھوڑا سا آگے جا کر میں نے اس لڑکے کے پاس جا کر اپنی گاڑی روکی اور اس سے ایڈریس پوچھنے کے بہانے سے بات شروع کی۔ جب وہ لڑکا مجھے ایڈریس سمجھا رہا تھا تو میں نے نوٹ کیا کہ وہ ایک پڑھا لکھا اور ہینڈسم لڑکا ہے۔ ایڈریس پوچھنے کے بعد میں نے اس لڑکے کو یہ بتاتے ہوئے کہ میں ایک ماہر نفسیات ہوں پوچھا کہ آپ کیا کرتے ہیں۔ اس نے مجھے بتایا کہ وہ ایک مشہور یونیورسٹی میں پروفیشنل ڈگری کا اسٹوڈنٹ ہے۔ اگر میں آپ سے ایک بات پوچھوں تو آپ برا تو نہیں منائیں گے؟ میں نے اس لڑکے سے پوچھا۔ جب اس لڑکے نے مجھے اجازت دے دی تو میں نے اس سے پوچھا کہ ابھی کچھ دیر پہلے میں نے دیکھا تھا کہ آپ بس سٹاپ پر بیٹھے ایک شی میل کی منتیں کر رہے تھے، وہ کیا سین تھا؟ وہ لڑکا اچھا خاصا بولڈ تھا۔ میرے سوال کے جواب میں ہنستے ہوئے کہنے لگا وہ سیکس کا سین تھا، وہ شی میل سیکس کے لیے نہیں مان رہا تھا اور میں اسے منا رہا تھا۔ کیا آپ کو سیکس کے لیے شی میل پسند ہے؟ میں نے اس لڑکے سے پوچھا۔ بھلا شی میل کو کون پسند کرتا ہے؟ بس مجبوری ہے، لڑکے نے جواب دیا۔ مجبوری کیسی؟ میں نے پوچھا۔ جب کوئی لڑکی نہ ملے تو بندہ کیا کرے؟ اس لڑکے نے جواب دیا۔ اس لڑکے کا جواب وہ بات ہے جس کے لیے میں نے اتنی بڑی تحریر کی تمہید باندھی ہے۔ یہاں میں آپ کو یہ بات بھی واضح کرتا چلوں کہ بطور ماہر نفسیات میرے نزدیک چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی یا کوئی شی میل، سب لوگوں کی عزت برابر ہے۔ میں ہر انسان کو قابل عزت سمجھتا ہوں، چاہے اس کا کوئی بھی جینڈر کیوں نہ ہو۔ لیکن رومانس یا سیکس کے لیے جینڈر بہت میٹر کرتا ہے۔ ہمارے معاشرے میں کسی ٹرانس جینڈر کے ساتھ تعلق بنانا نارمل بیہیویئر نہیں ہے۔ یہاں یہ بات کتنی قابل غور ہے کہ اس لڑکے کو لڑکی نہ ملنے کی مجبوری نے معاشرتی ایب نارمل رویہ اپنانے پر مجبور کر دیا۔ آپ کو یہ ساری بات بتانے کا میرا مقصد صرف اتنا سا ہے کہ میرے پاس ہزاروں لڑکیاں محبت کے نام پر لڑکوں کے ہاتھوں جب سیکچولی استعمال ہو کر آ کر یہ کہتی ہیں کہ سر وہ لڑکا اتنے سال میرے پیچھے پڑا رہا،
मेरी मिन्नतें करता रहा, वो मेरे बगैर नहीं रह सकता था, तो क्या इसे मोहब्बत नहीं कहते? मेरी ये तहरीर उन हजारों लड़कियों के सवालात का जवाब है कि जो लड़के अपने मतलब यानी सेक्स के लिए सरेआम सड़क पर खड़े होकर एक फीमेल की मिन्नतें कर सकते हैं, उसके पीछे पड़ सकते हैं, उनके लिए किसी लड़की की मिन्नतें करना, उसके पीछे पड़ना, उसके पांव पकड़ना कौन सा मुश्किल बात है? याद रखें, किसी के पीछे पड़ने, मिन्नतें करने, पांव पकड़ने को हरगिज हरगिज मोहब्बत नहीं कहते। मतलब परस्त लोग अपने मतलब के लिए एबनॉर्मल हद तक भी जा सकते हैं। आपका माहिर नफ्सियात साबिर चौधरी।